हालेलुया, हालेलुया। हमारा एक बहुत ही प्यारा नारा है, अगर आप लोग उससे वाकिफ है। जो मैं आप लोगों को सिखाना चाहती हूँ, अगर आपको नहीं आता तो मैं बता दें। हालेलुया। वाकई यीशु जैसा कोई नहीं, ना कोई था, ना कोई है, और ना ही कभी हो। क्या आप ईमान रखते हैं? हालेलुया। तो वो ही यीशु आज आपसे मिलने आए। उसी यीशु से मैं आपको मिलवाने आई, अगर आप अभी तक नहीं मिले तो। हालेलुया। मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ आप सबका। मुझे पता है गर्मी है, मुझे तो मतलब कल तो इतना अच्छा मौसम था जब मैं आई थी, रात को इतनी ठंडी हवाएं चल रही है, जाने से गर्मी हो गई है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि प्लीज़ आप लोग तशरीफ रखिए। कलाम खुदा आपसे कलाम करें। कल मैं कह रही थी कि कल मैंने एक बात शेयर की है कि हमारा खुदा 121 ज़बूर सबको आता है। हमारा खुदा ना ऊँघता है ना, तो प्लीज अपना ध्यान जो है वो खुदा के कलाम की तरफ रखें। हम अपनी बरकत को, उस लम्हे को जो है वो खो देते हैं जब हम उठ के चले जाते हैं, या हमारी कॉल आ जाती है, या हम सो जाते हैं। वो एक कबूलियत का वक्त होता है, उस वक्त को ना मिस कीजिए। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। देखिए मैं बड़ी दूर से आई हूँ, अकेली आई हूँ, दीनगवी में, अपने घर बार को, अपने बच्चों को छोड़ के। मेरे बच्चे इतने बड़े नहीं है, उनको छोड़ के मैं आई, अपने हस्बैंड को। मैं क्यों आई हूँ? मुझे मसीह की मोहब्बत आप लोगों के लिए लेकर। मुझे पता है आप कलाम जानते हैं, मुझे पता है आप कलाम पढ़ते हैं, आप कलीसिया का हिस्सा हैं, आप कलीसिया के मेंबर्स हैं, आप खिदमत गुजार लोग। मगर खुदा आज आपसे एक खास बात करती है। आज का कलाम हम सब के लिए होने वाला है, मेरे लिए होने वाला है। क्योंकि बात दफा क्या होता है कि जब हम हमारे जो वाइस चेयरमैन हैं पास्टर एलिया साहब जी, वो इतनी अच्छी बात करते हैं कि जो कलाम हम लेते हैं ना, वो ही हमारे ऊपर आके असर होता है। क्या आप ईमान रखते हैं? तो आज का जो ये जिंदा कलाम होने वाला है, ये आप सबकी जिंदगी में असर करेगा। आमीन। आप इस नियत से कलाम को सुने कि आप ये ना सोचे कि अगर मैं जब कलाम सुना रही हूँ तो आप ये सोचे कि हाँ अगर वो आ जाता ना, वो भी उसके लिए ये कलाम, अगर वो आ जाती ना तो ये कलाम उसको मैं जाके सुना। आप अपने लिए कलाम सुने। जब आप उस नियत से जब आप कलाम को सुनेंगे ना, वो जब बरकत आप रिलीज करेगा ना, वो आप अगला बंदा भी उसी बरकत को रिसीव करेगा जो आपने रिसीव किया। हालेलुया, हालेलुया। मैं सबसे पहले तो माजरत चाहती हूँ, मुझे पता है आप लोग काफी देर से आए हुए हैं और गर्मी भी है यहाँ पे, आप लोग इंतजार कर रहे हैं। मुझे जो फैसिलिटीज दी गई थी यहाँ पे लाने के लिए, उसके लिए जो है मैं अपोलोजाइज करना चाहती हूँ आप सबको, और मैं आपको थैंक यू भी कहना चाहती हूँ कि आप लोगों ने इंतज़ार किया, आप लोगों ने वर्शिप की। मुझे पता है मैंने वर्शिप का कुछ हिस्सा मिस किया है, और बट हम अपनी जिंदा खुदा की प्रस्तिश करने आए। हालेलुया। हमने अपनी प्रस्तिश खुदा के लिए करनी है, अपनी प्रस्तिश से हमने खुदा को इम्प्रेस करना है। आमीन। और सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी पास्टर आसिफ जी का, उनकी कलीसिया का। थैंक यू सो मच पास्टर जी, आपकी ये जो एफर्ट्स हैं ये नज़र आ रही हैं। खुदा आपको बहुत बरकत दे। सिस्टर नौरीन का, उनकी सारी जो है कलीसिया का, पास्टर गुलफाम, थैंक यू सो मच पास्टर जी कि आप इतनी दूर से अपनी कलीसिया को, अपनी फैमिली को लेकर आए हैं। आई एम सो ऑनर्ड, आई एम सो हम्बल्ड। खुदा आपको बहुत बरकत दे। मेरा ईमान है पास्टर जी कि आज आप जो ब्लेसिंग लेके जाएंगे वो आपकी कलीसिया के लिए, आपकी आने वाली नस्लों के लिए जो है वो वाई से बरकत देगा। खुदा आपको बहुत बरकत, बहुत बरकत। अब तब तक थैंक यू बाकी जो पास्टर्स आए हैं, पास्टर शहजाद और जो पास्टर जो, सॉरी मुझे आपके नाम नहीं आते, पास्टर हुमायूं, थैंक यू सो मच कि आप लोग आए हैं। अजीजों मैं आपको वही बताना चाहती हूँ कि आप लोग मेरे लिए नहीं हैं, आप यीशु के लिए हैं। हालेलुया। क्या आप मुझसे मिलने आए हैं? नहीं। मुझसे भी मिलने आए हैं, कोई बात नहीं। हालेलुया। मोहब्बत आपको लेकर आई है मुझसे मिलाने के लिए। प्रेज़ द लॉर्ड। क्या आप एक दूसरे से मिलने आए? नहीं, यीशु से मिलने आए भी है तो कोई बात नहीं है। रफाकत है, ये मसीही रफाकत है, ये फेलोशिप है, ये खुदा हमें इकट्ठा करते हैं। ये आपका रूहानी घराना है। हालेलुया। और उससे बढ़ के हम यीशु से मिलने आए। हालेलुया। क्योंकि यीशु
अपना तख्त छोड़ के इस जमीन पर आपसे मिलने आया। हालेलुया। क्या आप ईमान रखते हैं? क्या आप ईमान रखते हैं? आमीन। अपने आप को रेडी करें और इस कलाम से मेरा ईमान है कि आप लोग बरकत पाएंगे, क्योंकि मुझे पता है टाइम ज़्यादा हो गया तो हम फटाफट कलाम की तरफ चलेंगे। क्या आप तैयार हैं कलाम सुनने के लिए? हालेलुया। अपने साथ वालों को के उठ जाओ, नाच जाओ, बोलो बाद में रोटी भी है। हालेलुया, हालेलुया। अभी हम रूहानी ग़िज़ा खाएंगे, ठीक है? उसके बाद हम फिर जिस्मानी ग़िज़ा भी खाएंगे, तो उसका भी इंतजाम आप लोगों के लिए है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। और आइए फटाफट मेरे साथ निकालिए मरकस की अंजील, उसका 7वां बाब। और मैं मॉर्निंग से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो बाइबल रीडिंग में मेरी हेल्प करें। मरकस की अंजील मार्क। अच्छा मुझे बताएं कि यहाँ पे कितने पाकिस्तानी हैं? ओए भले भले। इंडियंस तो है, इंडियन कोई एक आधा, तो मतलब कि हम जो है वो बिल्कुल उर्दू में जो है वो बात हैं, क्योंकि हमारी जो कलीसिया है जो खुदा ने हमें, मैं आपको बताना चाहती हूँ, एम्बेसडर्स ऑफ क्राइस्ट अपॉस्टोलिक चर्च हमारी चर्च का नाम है। और बाकी यीशु मसीह की एलची बनके मैं यहाँ पे आपसे जो है वो खुदा का मिलाप करता है। और हमारा यही एक विजन है, यही हमारा मिशन है कि हमने मसीह के एलची बनना और मसीह के एलची बनाने भी हैं, ताकि आप लोग भी जो है वो लोगों को खुदा से मिला सकें। तो हमारी जो कॉन्ग्रेगेशन है पाकिस्तानी भी है, इंडियंस भी हैं, तो मेरी और पास्टर हारून की यही कोशिश होती है कि हम इंडियन जो है, जो हिंदी शब्द हैं उनका भी इस्तेमाल करें। बट गुड टू नो कि यहाँ पे सारे हमारे पाकिस्तानी भी लोग हैं, और जो है वो फिर हम उर्दू जो है वो अल्फाजों का भी इस्तेमाल करें। हालेलुया, खुदा आपको बरकत दे। आइए हम पढ़ेंगे मरकस और उसका 7वां बाब, मार्क चैप्टर 7, और उसकी 31 से 35 आयत तक पढ़ेंगे। हम मरकस की इंजील 7 बाब 31 से 35 आयत तक पढ़ेंगे। और वो फिर सूर की सरहदों से गुजरकर सैदा की राह से लसबुलस की सरहदों से होता हुआ गलील की झील पर पहुंचा। और लोगों ने एक पहरे को जो हत्या भी था उसके पास लाकर उसकी विनती की कि अपना हाथ उस पर रख। वो उसको भीड़ में से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूक कर उसकी जुबान छुई, और आसमान की तरफ नजर करके एक आह बनी और उससे कहा, इफ्ता, यानी खुल जा। हालेलुया। आमीन। 35 आयत जी। और उसके कान खुल गए और उसकी जुबान की गिरा खुल गई और वो साफ बोलने लगा। आमीन। हालेलुया। आज हमारे जो कलाम है उसका जो उन्वान है, उसका जो टॉपिक है वो है इफ्ता। सब मेरे साथ बोले इफ्ता। अरामिक जो वर्ड है, ये अरामी एक वर्ड है, और अरामिक में जो इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो है इफ्ता। इफ्ता इसका मायने है हालेलुया, मतलब कि बी ओपन। तो जीजो जो खुदा आज आपसे कह रहा है कि आज आपकी जिंदगी में कोई भी चीज जो बंद है वो यीशु के नाम से खुले। कोई भी ऐसी चीज, कोई ऐसी ब्लेसिंग जो आपकी जिंदगी में बंद होके बैठी वो खुदावन यीशु मसीह के नाम से उसके यहाँ पे मौजूद है, उसके लहू से वो खुल जाए इन द माइटी नेम ऑफ जीसस। क्या आप ईमान रखोगे? इस लफ्ज को जो है ना वो आप रट ले और अपनी जिंदगी में इसको रिसीव कर ले और इसको क्लेम करना शुरू कर। सब मेरे साथ है इफ्ता। अपने साथ वाले को हिला के कहे इफ्ता। वो उठ जा तो खुल जा। हालेलुया। बोलो उठ जा तो खुल जा। खुल जा। क्या खुल जाए? कान खुल जाए। हालेलुया। हालेलुया। हमने कानों से सुना है क्या मसीह का कलाम, और कलाम सुनने से ही हमें शिफा मिलती है, हमारे अंदर ईमान पैदा होता है, हमारी जिंदगी में मौजूद आते हैं और हमें बरकत मिलती है, हमें शिफा। हालेलुया। हालेलुया। तो अजीजों, थोड़ा सा मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जैसे कि हम कलाम में पढ़ते हैं कि इफ्ता मतलब का इसका मतलब है खुल जाए। क्या आप ईमान रखते हैं ना, कलाम में भी लिखा है कि हमारा जो खुदा है वो खोले हुए को बंद करने का भी इख्तियार रखता है, बंद हुए को खोलने का भी इख्तियार रखता है। और मुझे महसूस हो रहा है कि यहाँ पे देखिए हम एक ऐसे
मिडिल ईस्ट एक ऐसा मतलब कि आप कह लें कि सऊदी, दुबई ऐसे मुल्क हैं, ऐसे ममालिक हैं जहाँ बाकी हम परेशानियों में बंद पड़े हैं, हमारे जहन बंद पड़े हैं, हमारी जिंदगियाँ हमने उनको बिल्कुल लॉक करके जो है ना, ताला जो है ना, वो चाबी जो है ना वो खरीद दी है। और ये है वहाँ पे क्योंकि यहाँ पे जिंदगी ऐसी है, यहाँ पे स्ट्रगल है बहुत ज़्यादा। मैं खुद जो है वो दुबई में पैदा हुई हूँ, मैंने वहाँ पे 15 साल काम किया। हर एक की लाइफ में स्ट्रगल है, आप स्ट्रगल से ही यहाँ तक पहुँचे। आमीन। ये जो बच्चियाँ यहाँ पे आई हैं काम करने के लिए, क्यों आई हैं? क्योंकि स्ट्रगल है, आप पैसे कमाने आए, है ना? तो खुदा आपको यहाँ पे लेकर आया, आपकी उन ब्लेसिंग्स को खोलिए। हालेलुया। तो खुदा अब्लीस ने क्या किया हुआ है आज, क्योंकि जब हम थोड़ी सा भी गुनाह में गिर जाते हैं ना, तो हम अपनी ब्लेसिंग्स का जो दरवाज़ा है ना, वो उसको बंद करते हैं। और अब्लीस यही चाहता है कि आप उस बंद दरवाजे को कभी खोल ना पाए। हालेलुया। बट मेरे पास आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। खुदावन यीशु मसीह आज उन ब्लेसिंग्स को आपके ऊपर खोलने वाला है। वो अपने आसमान को आपके लिए खोलने वाला है। हालेलुया। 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 आमीन। आमीन। आप रिसीव करते हैं इस वर्ड को कि वो अपने आसमान को खोल के आपको ब्लेस करने की कुदरत रखता है। तो आज जीरो अब्लीस ने कोई भी चीज़ आपकी जिंदगी में बांधी है, चाहे वो आपकी रहम है, चाहे आपके वीज़े हैं, चाहे आपके फाइनेंसेस हैं, चाहे आपकी शादी में एक ऐसे बंधन बांधे हुए हैं, मेरा ईमान है कि इस कलाम के बाद यीशु उन सब चीज़ों को खोलने वाला है। बस आपने इस वर्ड को अपने कहते हैं ना गले से लगा लें। क्या लफ्ज है? मतलब कि हालेलुया। 31 आयत हम दोबारा से पढ़ेंगे। और उसके कान 31 और फिर वो सोर की सरहदों से निकलकर सैदा की राह से डेकापुलिस की सरहद से होता हुआ गलील की झील पर पहुंचा। हालेलुया। अब मैं आपको थोड़ा सा एक हम हिस्ट्री पढ़ेंगे, थोड़ी सी हिस्ट्री आप थोड़ी सी जानना चाहते हैं इस शहर के बारे में। हालेलुया। डेकापुलिस जो एक शहर था, ये रोमियो के कंट्रोल में था। रोमी जो हुकूमत थी वहाँ पे उसके कंट्रोल में था। तो अगर ये रोमियो के कंट्रोल में था तो इसका मतलब है कि एक गैर कौम का इलाका था। डेका मतलब कि 10 और कुपलस मतलब कि शहर, सिटीज। तो 10 शहरों का ये एक पूरा एक इलाका। अब खुदावंद यीशु मसीह बताया कि कहाँ पे था, वो सूर की सरहद पे, मतलब कि वो शुमाल में, वो नॉर्थ में था। और वो ट्रैवल करते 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 वो डेकुपलस पे पहुंचा, जो कि मशरिक की तरफ आता है, जो कि ईस्ट में। तो अजीजों, हम क्या सीखते हैं कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह एक मिशन ट्रिप पे निकला है। वो नॉर्थ से ईस्ट तक आया सिर्फ उस एक इंसान के लिए, उसको उसकी प्रॉब्लम से निकालने के लिए। हालेलुया। तो खुदावंद आज मुझे आपके बीच में दुबई से रियाद तक लेकर आया ताकि मैं उसके कलाम को आपको पहुंचा सकूं। देखिए, खुदावंद यीशु मसीह चाहता है कि हम जब हम मिशन पे जाते हैं तो हम उसकी ज़िंदगी से मुतासिर होकर इस कलाम को पढ़ के वो ही सब कुछ करें। वो भी चाहता है कि हम ऐसा ही सफ़र करें। अगर आपने लोगों को मसीह से मिलवाना है, उनको उनके ऊपर बरकत रिलीज करनी है, तो आपको सफ़र करके जाना है। आप जानते हैं कि इससे पहले अगर आप 5वें बाब में जाएं तो खुदावंद यीशु मसीह लश्कर से मिला था और वहाँ पे उसने उसको बंदूकों से, लश्कर से जो है वो आज़ाद किया। मगर उस तक पहुँचने के लिए वो एक तूफान में से गुजरा। अगर आप 4 बाब पढ़ेंगे तो ये सारा एक आप देखें कि खुदावंद यीशु मसीह एक मिशन ट्रिप पे निकला कि कश्ती में वो तूफानों से पार करते करते वो उस लश्कर के पास पहुंचा, लश्कर से वो यहाँ तक पहुंचा है। हालेलुया। तो वो एक मिशन ट्रिप पे निकला। तो हमें भी यही करना है कि जब खुदा आपको एक मिशन पे भेजता है तो उसके कलाम को पूरा करो, उसकी आवाज़ को सुनो। तो हमने भी वही करना है जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने किया। यसाया 32 उसके 4 और 5 में क्या लिखा है कि हाँ, खुदा ही आएगा और तुमको बचाएगा। उस वक्त अंधों की आंखें बात की जाएंगी और बहनों के कान खोले जाएंगे। तो जीजो, खुदावंद यीशु मसीह हर वक्त जो है वो बाप के उस
مرضی کو, اس نوشتے کو پورے کرنے کے لیے بیدار ہے. اور ہم نے بھی آج وہی کرنا ہے کہ خدا کے کلام کو, چاہے وہ یسایہ میں سے ہو, چاہے وہ مرکز میں سے ہو, ہم نے اس کو پورا کرنا ہے. آمین. تو ہم خدا کی غلامی اس مسیح سے دیکھیے کہ جیسے کوئی مشن ٹرپ میں نکلا, طوفانوں سے جو ہے وہ گزر تو ہوا, وہ اس نے پہلے لشکر کو بچایا, ایک جان کو بچایا. میرا ایمان ہے کہ اگر خدا مجھے یہاں پر لے کر آیا ہے تو ایک نہ ایک جان تو ضرور بچے گی. آمین, آمین. اور وہ ایک جان آگے اگلوں کو بھی بچائے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. آپ کو پتا ہے کہ ابھی پچھلے دنوں کتنا طوفان آیا دبئی میں, آپ نے نیوز میں دیکھا ہوگا. میں آپ کو تھوڑا سا اپنی گواہی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ یہ مشن ٹرپ پلان کرنے کے لیے بہت رکاوٹیں ہیں. میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی کہ کتنی پرابلمس آئی ہیں, کتنی رکاوٹیں ہیں. پہلے تو کیا ہوا کہ 3 ہفتے, پچھلے 3 ہفتوں سے میں جو ہے وہ ہاسپٹلس کی جو ہے وہ چکر لگا رہی ہوں, کیونکہ میری صحت اس طرح سے جو ہے وہ ابلیس جو ہے اس نے اٹیک کیا. 3 ہفتے سے میں پتہ نہیں کتنے قسم کے ڈاکٹرس کے پاس جا چکی ہوں, میں آپ کو بیان بھی نہیں کر سکتی. اور کتنی میں دوائیاں لے چکی ہوں کہ میں پورا دوائیوں کا جو پیکٹ ہے اپنے ساتھ لے کر. اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ بارش آ گئی ٹیوزڈے کو. اتنی بارش کہ پورا دبئی ڈوب گیا, پورا UAE بن کے ڈوب گیا. اور یہ حقیقت ہے کہ ٹیوزڈے اور ویڈنسڈے کی 2 دن کی فلائٹس بالکل کینسل کر. پھر جب ہمیں پتہ چلا کہ فلائٹس کینسل ہو رہی ہیں کیونکہ ایئرپورٹ بھی ڈوبا ہوا تھا, رن وے تک ڈوبا ہوا تھا. پھر جب ہمیں پتہ چلا کہ فلائٹس کینسل ہو رہی ہیں, آپ سوچ سکتے ہیں ویڈنسڈے کی رات تک انہوں نے کہا کہ ہمیں صبح 4 بجے پتہ چلے گا کہ فلائٹس آن ٹائم ہیں یا نہیں ہے. اور تھرسڈے کو میں نے ٹریول کرنا تھا, یعنی کہ کل. تو جو بات میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ جب ہم خدا کا کوئی کام کرنے جا رہے ہوتے ہیں نا تو ابلیس رکاوٹ ڈالتا ہے اس کی خدمت کے لیے جب جا رہے ہو. جب آپ کو یہ پتہ ہوتا ہے اور آپ کو یہ ایمان ہے کہ خدا کوئی بڑا کام کرنے کو ہے تو ابلیس سب سے زیادہ رکاوٹ ڈالتا ہے. اور ابھی تک یہ رکاوٹیں چل رہی ہیں, مگر میرا ایمان ہے کہ ہمارا یسوع زندہ ہے اور وہ ہر رکاوٹ پہ حاوی ہے اور وہ ہر رکاوٹ کو جو ہے وہ دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. آج آپ مجھے پتہ ہے دیکھیے کافی دیر سے آئے ہیں, گرمی ہے, مگر میرا ایمان ہے کہ عزیزوں کہ آپ خالی ہاتھ نہیں جائیں, آپ برکتوں کے ٹوکرے لے کے جائیں گے, ٹوکرے. ہاللیلویا. وہ تو 12 کے 12 ٹوکرے بچ گئے تھے نا, وہ آپ کے حصے میں آئیں گے. ہاللیلویا. کیا آپ ایمان رکھتے ہیں؟ ہاللیلویا, ہاللیلویا. ہم خدا کی بڑی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا کی جب ہم مشنز کے لیے جاتے ہیں تو رکاوٹیں آتی ہیں. بولے رکاوٹیں آتی ہیں, تو یہ تو خدا کا کام ہے. مجھے پتا ہے آپ کی زندگی میں بھی رکاوٹیں آتی ہیں اور خدا ان رکاوٹوں کو دور کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. تو میں آپ کو وہی کہنا چاہتی ہوں کہ جب ہم مشن پہ نکلتے ہیں ہم نے ان رکاوٹوں کو ریموو کرنا ہے اور ہم نے خدا کے اس کام کو جس کے لیے اس نے ہمیں مخصوص کیا ہے, آرڈین کیا ہے, وہ ہم نے پورا کرنا ہی کرنا ہے. ہاللیلویا. جیسے پاسٹر جی آئے ہیں اتنی دور سے 3 گھنٹے کا سفر کرتے ہیں, خدا ان کی بڑی شکر گزاری کرتے ہیں پاسٹر جی کہ آپ آئے ہیں, اور میرا ایمان ہے کہ آپ کی کلیسیا اور آپ کرتے پاتے جائیں. ہاللیلویا. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. اگلی آیت پر ہم جائیں گے, 32 آیت میں پڑھیں گے. اور لوگوں نے ایک بہنے کو جو ہکلا ہی تھا اس کے پاس لا کر اس کی منت کی کہ اپنا ہاتھ اس پر رکھ. ہاللیلویا. میں کہتی ہوں کہ یہ جو شخص تھا, جو بہرا تھا, جو ہکلاتا بھی تھا, یہ کتنا بابرکت ہے. پوچھے کیوں؟ پوچھے کیوں؟ کیونکہ وہ ایسے لوگوں سے گھرا ہوا تھا جن کو اس کی فکر تھی, جو اس کو یسوع کے پاس لے کر آئے. آج یہ جو میٹنگ ہوئی ہے یہ کسی ایک انسان کی ایفرٹ سے نہیں ہوئی ہے. کیا آپ مانتے ہیں؟ یہ ایک گروپ ایفرٹ ہے. بولے گروپ ایفرٹ. تو اگر ہم نے لوگوں کو یسوع کے پاس لے کے جانا ہے تو ہم نے مل کے کام کرنا ہے, اور یہ گروپ ایفرٹ کے ساتھ ہی ہو سکتا ہے. اور ہم نے اپنے آپ کو ایسے لوگوں میں گھیرے رکھنا ہے کہ جو واقعی ہماری فکر کرتے ہیں, جو ہماری پریشانیوں میں ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے دکھوں میں ہمارے ساتھ ہیں, جو چاہتے ہیں کہ ہم اپنی بیماری سے, ہم اپنی تکلیفوں سے, ہم اپنے گناہ سے نجات پائیں. تو ہمیں ایسے لوگوں میں گھیرے رہنا چاہیے, مسیحی لوگوں میں گھیرے رہنا چاہیے جو یہ ایفرٹ کریں
جو آ کے منت کریں یسوع سے، کیا وہ اپنے لیے منت کریں؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ دیکھیے سوری ٹو سے، مگر ہم کیا کرتے ہیں، دنیا میں لوگ ہیں، ہم دنیا میں رہتے ہیں، مگر ہم کبھی کبھی سیلفش ہو جاتے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں، ہم صرف اپنے لیے کہتے ہیں کہ یسوع میری پرابلم دور کرتے ہیں، یسوع یہ یسوع، مگر ہم اگلے کا نہیں سوچیں کہ اگلا کس پرابلم ہے. تو عزیزوں آپ نے یہ کرنا ہے اپنی زندگی میں کہ آپ کو اگر لگتا ہے کہ کوئی ایسا شخص، کوئی انسان جو کہ پرابلم میں ہے، آپ نے اس کو یسوع کے پاس لے کے جانا. آمین. بی این انٹرسیسر، بولے بی این انٹرسیسر. شفایت کرنے والے بنے. کیا انہوں نے شفایت کی یسوع سے؟ انہوں نے شفایت کی نا کہ اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے منت کی اس کی کہ اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے دعا کر تاکہ وہ ٹھیک ہو جائے. ہاللیلویا. تو ہم نے کیا کرنی ہے؟ شفایت کرنی ہے. ساتھ والے کو بولے شفایت کرنی ہے، سفارش نہیں کرنی. بولے سفارش نہیں کرنی، شفایت کرنی ہے. ہاللیلویا. کیا آپ مانتے ہیں اس بات کو؟ ہاللیلویا. تو آج سے عزیزوں آپ نے انوائٹ کرنا ہے لوگوں کو یسوع کے پاس کہ آئے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں اس میٹنگ پہ، آئے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ آپ کی پرابلمس کا حل جو ہے وہ صرف ایک ہی ہستی کے پاس ہوتی ہے. ہاللیلویا. بے شک اگلا بندہ دیکھیے انٹرسٹڈ ہو یا نہ ہو، ڈونٹ کیئر اباؤٹ دیٹ. یہ کبھی نہ سوچے. آپ کوشش تو کر کے دیکھیے. میں نے ابھی آپ کو کیا بتایا تھا کہ وہ لائن قوم کا علاقہ تھا، تو کیا وہ بلیورس تھے؟ وہ نان بلیورس تھے، مگر انہوں نے یسوع کے بارے میں کیسے سنا؟ میرے ساتھ نکال دیا مرکز اس کا 5واں باب اور اس کی 20 آیت. وہ گیا اور ڈیکاپولس میں اس بات پر چرچا کرنے لگا کہ یسوع نے اس کے لیے کیسے بڑے کام کیے، اور سب لوگ تعجب کرتے تھے. ہاللیلویا. کون گیا؟ جو بدروحوں سے، ہاللیلویا، جو لشکر تھا. تو وہ کہاں گیا؟ ڈیکاپولس میں گیا. یسوع کو کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا تھا کہ میں یسوع تیرے ساتھ آنا چاہتا ہوں. تو یسوع نے کہا کہ نہیں، تو ادھر ہی رک جا. اس کو بپتسمہ بھی دیا، اس کو بلیس بھی کیا، اور ایک ڈیمن پوزیسڈ آدمی یسوع کا جو ہے وہ شاگرد بن گیا. ہاللیلویا. تو آج اپنے آپ کو اس چیزوں سے نہ روکیں کہ اگر آپ نے کوئی پرابلم ہے تو آپ کیا یسوع کی خدمت نہیں کر سکتے. اپنی پرابلم کو یسوع کے قدموں میں، اور میرا ایمان ہے کہ یسوع آپ کو اس پرابلم میں سے نکال کے آپ کی زندگی میں ایک بڑی گواہی قائم کر دے گا، جیسے اس شخص کے لیے. تو انہوں نے کیا کیا؟ اس نے جا کے چرچے کر لیے یسوع کے، وہ جس میں لشکر تھا. لشکر آپ جانتے ہیں کہ لشکر جو ہے کتنا بڑا ہوتا ہے. لشکر اگر آپ اس کا لفظی معنی دیکھیں نا گوگل پہ جا کے، لشکر کا مطلب ہے 6000 رومن فٹ سولجرز. کوئی عام شخص نہیں، سولجرز کہتے ہیں. اور یہ باقی یہ وہاں سے یہ ورڈ نکل رہا ہے لشکر. 6000 رومن فٹ سولجر، سپاہی، اس کو لشکر کہتے ہیں. تو آپ یہ سوچیں کہ وہ ایک انسان کے اندر تقریباً 6000 بدروہی ہیں. مگر جب اس نے رہائی پائی، جب وہ اپنی پرابلم میں سے نکلا، جب یسوع نے اس کو رہا کیا، تو وہ یسوع کا شاگرد بن گیا. ہاللیلویا. اور اس نے کیا کیا؟ یسوع کے چرچے کیے، اور انہی چرچوں کو سن کے یہ لوگ جو ہے وہ اس بہرے کو یسوع کے قدموں میں لے کہ ہم تیری منت کرتے ہیں. آپ اگر اسی 5th چیپٹر میں پڑھیں گے تو اسی علاقے کے لوگ یسوع سے منت کرے تھے کہ تو پلیز یہاں سے چلا جائے، ہمارا نقصان ہو گیا. جو سور ہے وہ جو ہے سمندر میں جا کے گر پڑے اور مر گئے. بٹ آپ دیکھیں کہ خدا کیسے کام کرتا ہے. خدا ایک ایسی سچویشن کو جو آپ کی زندگی میں ہے، جو آپ کو لگ رہا ہے کہ لوگ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہو سکتا، پلیز یہاں سے چلے جاؤ، خدا اسی جگہ پہ آ کے آپ کو واپس بلیس کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہاللیلویا. تو اس نے وہی لوگ آ کے، آج وہی لوگ جو آپ کو ریجیکٹ کر رہے ہیں نا، وہی لوگ آپ سے آ کے کہیں پلیز ہمارے لیے دعا، پلیز ہمارے ساتھ میٹنگ پہ چلیں. ہاللیلویا. کیا آپ ایمان رکھتے ہیں؟ ہاللیلویا. تو ہم نے اپنے آپ کو فرسٹ آف آل، جیسے میں نے کہا کہ ایسے لوگوں میں گھیرنا ہے جن کو ہماری فکر ہے، جو ہمارا احساس کرتے ہیں، جو ہمارے بارے میں سوچتے ہیں، اسپیشلی آپ کی روحانی زندگی کے بارے میں.
दुनियावी प्रॉब्लम्स हर एक को है, मुझे भी है। मैंने आपको बताया ना कि अभी मैं डॉक्टर से होकर आ रही हूँ। तो देखिए मुश्किलें तो है, परेशानियां हैं, बीमारियां हैं, तंगी है, कर्जे हैं, मगर इस सब से बढ़ के यीशु है। अगर इन सारे हालात में यीशु आपके साथ है तो आप ईमान रखिए, आपको कभी महसूस भी नहीं होगा कि आपको किसी चीज की कमी। क्या इन बीमारियों ने मुझे रोका यहाँ पे आने से? बीइंग अ फीमेल, फर्स्ट टाइम मैं सऊदी में, मैं जो है वो दुबई में पैदा हुई हूँ। फर्स्ट टाइम मैं सऊदी में आई, फर्स्ट टाइम। और पास्टर हारून बड़े परेशान भी थे, इस्लामी वो भी इस्लामी नहीं थे, और बड़ा ध्यान से यहाँ पे चलना पड़ता है। नॉट लाइक दुबई, कभी भी यहाँ पे थोड़ी सख्ती है, बट ये है कि देखिए मैंने उन सब चीज़ों को इग्नोर करके सिर्फ एक ही आवाज़ सुनी और वो है यीशु की। हालेलुया। तो अजीजों, मैंने जैसे कि आप अपने आप को ऐसे लोगों में देखे हैं जो आपकी फिक्र करते हैं, जो आपका एहसास करते हैं, और स्पेशली आपकी रूहानी जिंदगी के बारे में कि आपकी रूहानी ग़िज़ा कहाँ से आती है, आपको आपकी जो रूहानी ब्लेसिंग्स है उसकी सोर्स जो है, उसकी सप्लाई आपको कहाँ से मिलती है। आमीन। तो अपने आप को ऐसे लोगों के साथ जो है वो जोड़ दें और उनके साथ जो है वो कनेक्टेड रहें। खुदावंद की बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं। अगली आयत हम पढ़ेंगे। वो उसको भीड़ में से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और टूट कर उसकी जुबान की। हालेलुया। वो उसको भीड़ में से अलग ले गया। कितनी खूबसूरत बात है। मैं इतना टच होती हूँ ना जब भी मैं ये इस आयत को पढ़ती हूँ कि हमारा यीशु हमारी कितनी फिक्र करता है, उसको कितनी मोहब्बत है हमसे, हम कितने इम्पोर्टेंट हैं उसके लिए। हालेलुया। देखिए बाज़ दफ़ा क्या होता है कि यीशु आपको भीड़ में ले सकते हैं, मगर शायद आपकी ज़िंदगी में ऐसी सिचुएशन है कि वो आपको भीड़ से अलग है। आप एक वक्त के लिए यहाँ पे ज़रा सोचें, दुनियावी तौर पे, चले कोई अगर सेलिब्रिटी आ जाती है, या चले कोई अगर मिनिस्टर आ जाता है, या प्रेसिडेंट आ जाता है, मिसाल के तौर पे मैं एक दुनियावी मिसाल देती हूँ, और वो आपको यहाँ भीड़ में से लेके अलग ले जाए, तो आपकी क्या फीलिंग होगी? थोड़ा सा बताएं मुझे, जवाब दें। आप स्पेशल फील करेंगे ना कि मैं कितना इम्पोर्टेंट हूँ, कि देखो वो पूरी भीड़ में से वो मुझे ही लेके गया है। तो आप ये सोचें कि आप यीशु के लिए कितने इम्पोर्टेंट हैं। आज अगर वो आपको भीड़ में से अलग कर रहा है तो वो आपको ये बताना चाहता है कि आप उसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट हैं। हालेलुया। वो हमें भीड़ से क्यों अलग करता है? क्योंकि हम इस दुनिया की डिस्ट्रैक्शंस में बिजी हो, हम उसकी आवाज़ नहीं सुनते, इसलिए तो हमारे कान बंद हैं, इसलिए तो हमारी जुबान की गिरा भी नहीं खुल रही, क्योंकि हम उससे बात तक नहीं करते। उसकी आवाज़ सुनना तो दूर की बात है, हम तो यीशु से बात भी नहीं करते। मैं पिछले दिनों दानियल की किताब पढ़ रही थी और मैं बड़ा ब्लेस्ड हुई दानियल की लाइफ, उसकी प्रेयर लाइफ से मैं बड़ा ब्लेस्ड हुई। कि जो दारा था वहाँ का बादशाह, उसने दानियल को नाज़िम बनाया। आप सब जानते हैं दानियल के बारे में पढ़ा था। तो उसने जो बाबल जो शहर है उसने उसको नाज़िम ठहराया। तो एक नाज़िम की तो बड़ी बिजी लाइफ होती होगी, है ना, बड़ा वो बिजी होगा अपनी लाइफ में, गवर्नमेंट के और जितने भी शहर के और जो किंगडम के जो बादशाही के वो जितनी भी जो इम्पोर्टेंट चीज़ें होती होंगी उनसे वो डील करता होगा। कितने दस्तखत उसने साइन करने हो, सॉरी पेपर्स उनके साइन करने होते हो, बट इतना वो बिजी था, मगर फिर भी उसके पास अपने खुदा के लिए टाइम था। दिन में कितनी दफा दुआ करता था? आज क्या हमारे पास ये टाइम है कि हम अपने खुदा को 5 मिनट भी दे सकते पूरे दिन में से? कब से बताएं तो खुदा आपको बड़ी बरकत देगा करना है। आप बहुत ब्लेस्ड हैं, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ कोई नहीं है नहीं ये सब बनाओ। और आगे जाके देखिए जब वो उसको शेरों की मान में डालता है तो एक बड़ी प्यारी बात उसने कही है दारा कहता है दानियल को कि वो खुदा जिसकी तू हमेशा इबादत करता है, सिर्फ हर फ्राइडे के फ्राइडे या हर संडे के संडे, इसकी तू हमेशा इबादत करता है। देखिए मुझे पता है यहाँ पे
ہم پریکٹیکل تھوڑا چلتے ہیں. مجھے پتا ہے ہر کوئی اپنی لائف میں بزی ہے. نرسز ہیں یہاں پہ اپنی جاب کر رہے ہیں. نرسز کی تو لائف ایسی جو ہے وہ بالکل ہی بزی ہوتی ہے, بٹ اپنی ورک لائف میں اپنی پریئر لائف کو لیں اور آپ خدا کے کام دیکھیں. کل میں ان بچوں کے ساتھ شیئر کر رہی تھی کہ خدا یسوع مسیح جو ہے جب اس نے شاگردوں کو اس نے دعائیں پانی سکھائی. لوکا 11 باب میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ شاگردوں کو اس نے دعائیں پانی سکھایا. تو شاگردوں نے اس سے کیا کہا کہ ہمیں بھی دعا کرنا سکھا. ہاللیلویا. کیونکہ دعا ایک ایسی چیز ہے جو آپ کبھی بھی کہیں بھی کر سکتے ہیں. کلام آپ ہر وقت نہیں ہر کسی کو سنا سکتے, مگر دعا آپ اپنے بیڈ روم میں بھی کر سکتے ہیں, سونے سے پہلے بیٹھے ہوئے کچن میں کہیں بھی کر سکتے ہیں. ایک ایسا کنیکشن ہے یہ آپ کا خدا کے ساتھ. تو آج اپنی زندگیوں میں, اپنی ورک لائف میں, اپنی پریئر لائف میں, اور جب آپ دعا کریں گے, انہوں نے کیوں کہا یسوع کو کہ ہمیں دعا کرنا سکھا؟ کیونکہ یسوع ہر وقت دعا کر رہا ہوتا ہے, چاہے وہ پہاڑ پہ ہو, کہیں بھی ہو, کشتی میں ہو. وہ یسوع کی پریئر لائف سے اتنا امپریس ہو گئے تھے, وہ اتنی میگنیٹک تھی کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں بھی دعا کرنا سکھا. تو عزیزوں آج اپنی بھی پریئر لائف ایسے کریں کہ اگلا بندہ آپ کو کہے کہ ہمیں بھی دعا کرنا سکھا. ہاللیلویا. کیا آپ مانتے ہیں اس کو؟ ہاللیلویا. تو آج عزیزوں اگر آپ کی زندگی میں چلے 3 وقت, ایک وقت بھی آپ لے آئے خدا کی حضوری میں, میرا ایمان ہے کہ خدا ہر بندن کھولنے کی قدرت. ہاللیلویا. میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ جو لمبی لمبی دعاؤں کا جو ایک پیٹرن ہے نا, یہ یہودی جو ربی ہیں جن کو کہتے ہیں استاد ہیں, انہوں نے نہیں کہا. یہ ان کا ماننا تھا کہ جو راست باز اگر لمبی دعائیں کرے گا اسی کی دعا سنی جائے گی. آپ مجھے بتائیں کہ دعائیں پانی کتنی چھوٹی اور کتنی پیاری دعا ہے, اس میں ہر چیز پوری ہو جاتی ہے. ہماری روز کی روٹی بھی ہمیں مل جاتی ہے, ہمارے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں, اور سب سے بڑھ کے ہم خدا کے نام کو عزت ہو جاتے ہیں. تو خدا نے تو یہ آپ سے کبھی نہیں کہا کہ تسی بیٹھ کے جو ہے مریض پاویں مر رہا ہو تو تسی 1 گھنٹے کی دعا کرو. ایسے کبھی نہیں ہے. 5 منٹ بھی آپ کہتے جاؤ, 5 منٹ میں بھی یسوع کا کلام سن لیں. آپ کیا بہت لمبے لمبے کلام شیئر کرتا تھا؟ نہیں. 2 لفظوں میں آپ اپنی شفا کو رسیو کر سکتے. تو آج عزیزوں 5 منٹ پہ آپ خدا کو دیتے ہیں, تو میں کہتی ہوں کہ آپ اپنی بلیسنگ کو ریسیو کریں گے. آج آپ اپنی شفا کو ریسیو کریں گے. جو پرابلم ہے آپ کی, آپ بس یسوع سے کہتے ہیں میری یہ پرابلم دور کر. یسوع کیا کہا یسوع نے مجھے بتائیں اس بہرے کو آ کے, کیا اس نے اتنی لمبی چوڑی دعا کی؟ کیا بولا؟ ایک لفظ. ہاللیلویا. تسی بھی یسوع نے کہا یسوع جی ہاللیلویا. تو ہم نے ایکچولی جو لوگوں کو ڈرا کے اتنا سا ٹائم آپ دیتے ہو, صرف اتنی سی دعا, اپنی کوٹری بند کر کے 5 منٹ کے لیے آپ کو ٹائم اگر خدا کو دے یو آر سو پریشیس. اور سب سے پہلے اگر آپ اٹھتے ساتھ اپنے خدا کو سجدہ کریں, میں آپ کو یقین سے کہہ رہی ہوں کہ میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے, بہت بہت جو جنگیں ہیں نا ان پہ فتح حاصل کی ہے. کہتے ہیں نا اٹیرے دے ویلے چڑیاں کیوں جاتی ہیں اٹیرے سے, وہ کیونکہ وہ جو تڑکے کا جو ورڈ جو لفظ ہے تڑکا, آپ نے اس ٹائم بھی جانا ہے, وہ پھٹنے پہ اس ٹائم بھی یسوع سے ملنا. مجھے پتا بڑا مشکل ہوتا ہے اس چیز کو کرنا, بٹ میں آپ سے سچ کہہ رہی ہوں, یہ میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے. وہ پھٹنے پہ یسوع مسیح کس ٹائم پہ زندہ ہوا تھا؟ وہ پھٹنے پہ. وہ زندہ خدا آپ کی زندگی میں آ کے ہر چیز کو زندہ کرنے کی قدرت. ہاللیلویا. آگے ہم چلیں گے اور اگلی آیت ہم پڑھیں گے. اسی آیت کو دوبارہ سے پڑھنا ہوگی. وہ اس کو ٹھیک میں سے الگ لے گیا اور اپنی انگلیاں اس کے کانوں میں ڈالی, تھوک کر اس کی زبان. او مائی گاڈ, تھوک کر. اتنا انیوژل, اتنا عجیب سا طریقہ ہے یسوع کا شفا دینے کا. اگر آپ سوچیں کہ یسوع جی وائی تھوک کیوں؟ دیکھیے تھوک ایک بڑی انسلٹنگ چیز ہوتی ہے. آپ مانتے ہیں اس چیز کو کہ آپ پہ کوئی اگر تھوک دے, غلطی سے بھی کسی کی تھوک آ جاتی ہے تو آپ لوگ کو آنکھیں دکھانا شروع کر دیتے ہیں, ہے کہ نہیں ہے؟
تو اگر کوئی انسان آپ پہ تھوکے ہیں تو ویری انسلٹنگ، یہ بہت انسلٹنگ ایک چیز ہوتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یسوع نے تھوک کر جو ہے وہ اس کے کیا کیا، اس کی زبان چھوئی اپنے تھوک سے. ہمارے تو منہ پہ گر گئے، آپ تو اگلے جو ہے نا وہ اس کو والے گرا دیا. سچ کہہ رہے ہیں. اور یہ واقعی بےعزتی والی بات ہے اور یہ ناپاک چیز ہوتی ہے. میرے ساتھ نکالیے احبار اس کا 15واں باب اور اس کی 8 لیویٹیکس چیپٹر 15 ورس 8. اس کا 15 باب 8 آیت ہم پڑھیں گے. اور اگر جریان کا مریض کسی شخص پر جو پاک ہے تھوک دے تو وہ شخص اپنے کپڑے دھوئے اور پانی سے غسل کرے اور شام تک ناپاک ہے. اوہ مائی گاڈ، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ احبار بائبل کا حصہ ہے، کلام کا حصہ ہے. مگر یسوع نے کیا کیا؟ یسوع نے تو اس کو تھوک لگا. عزیزوں، میں آپ کو جو بات بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے یسوع کی جو تھوک تھا وہ بھی پاک ہے، کیونکہ ہمارا یسوع پاک ہے. آمین. یہ ایک ڈیمونسٹریشن تھی خداوند یسوع مسیح کی کہ اگر میرے تھوک میں شفا ہے تو کل کو جب میں اپنا لہو بہاؤں گا تو وہ آپ کو کتنی کو شفا دے. اس کے فلوئڈس میں شفا ہے، اس کے تھوک میں، اس کے لہو میں شفا. دیکھیے یسوع نے بڑے جو ہے آپ اگر بائبل میں پڑھیں تو یسوع نے عجیب مطلب کہ ڈفرینٹ طریقوں سے، مختلف طریقوں سے یسوع نے شفا دی. یسوع نے کلام کرنے سے شفا دی، یسوع نے کچھ کرنے بغیر شفا دی، یسوع نے جو ہے وہ کسی کے ایمان کے جواب میں شفا دی، کسی کو چھوٹ کی شفا دی.